हेलो अलीजा। दूसरी तरफ से सालेहा कह रही थी। हेलो। अलीजा ने गाड़ी के लॉक को चेक करते हुए कहा। उसकी नजर अब भी उस एम्बुलेंस पर थी जो रुक गई थी, मगर उसके इर्द गिर्द पुलिस एहलकारों का एक लंबा चौड़ा हजूम था। वो अंदाजा कर सकती थी कि इसमें उमर होगा। वो कुछ मुस्तरिब सी हो गई। आई एम सॉरी, दूसरी तरफ से उसने सालेहा को कहते सुना। किस लिए? वो सालेहा की बात पर कुछ हैरान हुई। उसकी नजर अब भी एम्बुलेंस पर थी जिसका पिछला दरवाजा अब खुल चुका था। उमर जहांगीर की डेथ के लिए। यकीन करो, मुझे वाकई अफसोस है। मोबाइल उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ा। डेथ? उसने बेयकीनी से कहा। मेरे खुदा, वो एम्बुलेंस से निकाले जाने वाले स्ट्रेचर को देख रही थी। स्ट्रेचर पर मौजूद सफेद चादर जगह जगह खून आलूद थी। फोटोग्राफर्स की फ्लैशलाइट्स, स्ट्रेचर के साथ चलता हुआ अब्बास, उसके बहुत सारे दूसरे कजन्स। उसने एक कदम आगे बढ़ाया, दूसरा, तीसरा, और फिर उसने खुद को भागते पाया था, पागलों की तरह हजूम को काटते। एक पुलिस वाले ने उसे रोकने की कोशिश की। उसने पूरी कुव्वत के साथ उसको धक्का दिया। फिर उसके किसी कजन ने उसे देख लिया था और दोबारा किसी ने उसे नहीं रोका। वो भागती हुई स्ट्रेचर के सामने आई थी। अब्बास ने उसे देखा तो स्ट्रेचर पर रखा हुआ हाथ हटा लिया और चंद कदम तेजी से चलता हुआ उसके पास आ गया। अलीजा के गिर्द अपना बाजू फैलाते हुए उसे एक तरफ किया था। स्ट्रेचर की रफ्तार में कोई कमी नहीं आई थी। वो उसी तेजी के साथ उसके सामने से गुजर गया। वो उसके इतने करीब से गुजरा था कि हाथ बढ़ाकर उसका चेहरा छू सकती थी। सफेद चादर जहां सबसे ज्यादा खून आलूद थी, वो उसका सर और चेहरा ही हो सकता था, लेकिन वो हाथ नहीं बढ़ा सकी। वो ये यकीन ही नहीं कर सकती थी कि इस स्ट्रेचर पर इस हालत में, इस सफेद चादर से ढांपा हुआ वजूद उमर का हो सकता है। उमर जहांगीर का। उसकी नजरों ने ऑपरेशन थिएटर तक स्ट्रेचर का ताकुब किया। फिर उसने गर्दन मोड़कर पहली बार अब्बास का चेहरा देखा। उमर। उसने कुछ कहने की कोशिश की, मगर हलक से आवाज नहीं निकली। सिर्फ होंठों में जुम्बिश हुई थी। अब्बास ने शिकस्त खुर्दा अंदाज में सर हिलाया। वो बेयकीनी से उसका सुता हुआ चेहरा देखने लगी थी। एक फोटोग्राफर ने उन दोनों की तस्वीर खींची। फ्लैशलाइट्स चमकने पर उसने अब्बास को गजबनाक होते देखा। इस बास्टर्ड से कैमरा लेकर धक्के देकर इसे यहाँ से निकालो, वो अब किसी से कह रहा था। अलीजा ने चंद पुलिस वालों को उस फोटोग्राफर की तरफ बढ़ते देखा। अब्बास को गलतफहमी हुई होगी। ये उमर नहीं होगा, कोई और होगा। उमर इस तरह कैसे? माऊफ जहन के साथ उसने ऑपरेशन थिएटर के बंद दरवाजे को देखा। उसने अब्बास के बाजू को अपने कंधे से हटाने की कोशिश की। वो उमर को उसके मोबाइल पर रिंग करना चाहती थी। उसे याद आया, उसके पास न उसका बैग था, न फोन, गाड़ी की चाबी तक नहीं थी। अलीजा, इस कमरे में चली जाओ, तानिया वहां है, मैं कुछ देर में आता हूँ। अब्बास उसे एक तरफ ले जाने की कोशिश करने लगा। मुझे मोबाइल दे, मुझे फोन करना है। वो अब किसी दूसरे कॉरिडोर में थी। उसका एक और कजन खिजर अली उनके साथ था। वो और अब्बास कुछ कह रहे थे। अलीजा के लिए उनकी बातों को समझना मुश्किल हो रहा था। उनके साथ चलते हुए अब वो किसी कमरे में दाखिल हो गई। वहां तानिया थी और उसकी फैमिली की चंद दूसरी खवातीन भी। प्लीज फोन दें, उसने कमरे के दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए कहा। किसको फोन करना है, मैं कर देता हूँ, अब्बास ने नरमी से कहा। उमर को। अब्बास ने तानिया को इशारा किया। जस्ट टेक केयर ऑफ हर। तानिया ने नरमी से उसे बाजू से पकड़कर एक तरफ ले जाने की कोशिश की। वो यकदम मुश्तिल हुई। उसने दुरुस्ती से तानिया का बाजू झटका। मैं आपसे फोन मांग रही हूँ और आप मेरी बात नहीं सुन रहे। अब्बास बाहर जाते जाते रुक गया। अलीजा की आवाज बेहद बुलंद थी। अब्बास ने एक नजर दरवाजे के बाहर मौजूद हजूम पर डाली। खिजर, तुम चलो, मैं आता हूँ, उसने साथ खड़े खिजर से कहा और उसके बाहर निकलते ही दरवाजे को आहिस्तगी से बंद कर दिया। मुझे फोन दें, अलीजा एक बार फिर गर्राई। मैं उसे फोन करना चाहती हूँ। जिसे तुम फोन करना चाहती हो वो अब नहीं है। प्लीज तुम। उसने अब्बास की बात काट दी। मेरी बात करवा दें उससे, प्लीज अब्बास भाई, बात करवा दें। आप लोगों को कोई गलत फहमी हुई है। उमर को कुछ नहीं हुआ, उसे कुछ नहीं हो सकता। इस बार उसकी आवाज में बेचारगी थी। उसके पास इतनी सिक्योरिटी होती है, उसे कुछ कैसे हो सकता है? आप खुद सोचे ना, कोई गलत फहमी हो गई है अब्बास भाई। वो बेरब जुमले बोल रही थी। क्या कह रही थी नहीं जानती थी। क्या कहना चाहती थी उससे भी बेखबर थी। अब्बास के चेहरे की थकन और शिकस्तगी उसके खौफ में इजाफा कर रही थी। मगर खौफ, क्या खौफ था उसे? बेयकीनी? कैसी बेयकीनी थी? अब्बास ने इस बार कुछ नहीं कहा। वो एक टेबल की तरफ बढ़ गया। अलीजा की नजर पहली बार उसके बाएं हाथ में पड़े सील्ड पैकेट पर पड़ी
جس کی سیل اب وہ کھول رہا تھا۔ پیکٹ کی سیل کھولنے کے بعد اس میں موجود چیزوں کو آہستگی سے ٹیبل پر الٹ دیا۔ وہ عمر کا موبائل، گلاسز، سگریٹ کیس، لائٹر، گھڑی، والیٹ اور چند دوسری چیزیں تھیں۔ وہ کچھ چیزوں کو پہچانتی تھی، کچھ کو نہیں پہچانتی تھی۔ کچھ بھی کہے بغیر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے وہ میز کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ میز پر پڑی ہوئی چیزوں میں سے کچھ خون آلودہ تھیں۔ وہ ان چیزوں کو ہاتھ لگانے کی ہمت نہیں کر سکی، بس دونوں ہاتھ میز پر رکھے یک ٹکنے دیکھتی رہی۔ وہ سب چیزیں کبھی اس شخص کی زندگی کا ایک حصہ تھیں جسے وہ اپنے وجود کا ایک حصہ سمجھتی تھی۔ ان سب چیزوں پر اس شخص کے ہاتھوں کا لمس تھا جسے اس نے اس دنیا میں سب سے زیادہ چاہا تھا۔ عمر جہانگیر ختم ہو چکا تھا۔ سامنے پڑا ہوا موبائل فون اب کبھی بھی عمر کے ساتھ اس کا رابطہ نہیں کروا سکتا تھا۔ اس نے وہیں بیٹھ کر ٹیبل پر اپنا سر ٹکا دیا اور مٹھیاں بھینچ کر روتی چلی گئی۔ میں نے کبھی اس سے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ اس طرح چلا جائے۔ وہ بے تحاشا رو رہی تھی، بچوں کی طرح، جنونی انداز میں۔ اس لمحے اس پر پہلی بار انکشاف ہوا تھا کہ اسے عمر سے کبھی نفرت نہیں ہوئی تھی۔ وہ عمر سے نفرت کر ہی نہیں سکتی تھی۔ صرف ایک دھوکہ اور فریب تھا جو وہ اپنے آپ کو دے رہی تھی، صرف اس خواہش اور امید پر کہ شاید کبھی اسے عمر سے نفرت ہو جائے۔ کبھی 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 شاید کبھی۔ تانیہ نے اسے کندھوں سے پکڑ کر سیدھا کرنے کی کوشش کی۔ عباس ہونٹ بھینچے ان تمام چیزوں کو ایک بار پھر اسی لفافے کے اندر ڈال رہا تھا۔ جسٹ ریلیکس الیزا، رونے سے وہ آ تو نہیں جائے گا؟ تانیہ نے اس کے کندھوں پر کچھ دباؤ ڈالتے ہوئے کہا۔ میرے رونے سے تو آ جانا تھا۔ تانیہ کچھ کہہ نہیں سکی۔ مجھے اس کے پاس جانا ہے، میں اس کے پاس رہنا چاہتی ہوں۔ اس کا پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے الیزا، میں کچھ دیر بعد تمہیں اس کے پاس لے جاؤں گا، عباس نے اس کے کندھے کو تھپکتے ہوئے کہا۔ وہ بے بسی سے روتے ہوئے اسے دیکھتی رہی۔ بہت سالوں کے بعد وہ یوں کسی کے سامنے رو رہی تھی، آنسوؤں کو روکنے کی کوئی ارادی یا غیر ارادی کوشش کیے بغیر۔ تم کبھی میچور نہیں ہو سکتی الیزا، تم کبھی میچور نہیں ہو سکتی ہو۔ اس حالت میں پہلی بار اسے عمر کی اس بات کا یقین آ رہا تھا، بلکہ اس وقت یہاں بیٹھے اس کی ہر بات کا یقین آ رہا تھا۔ وہ ٹھیک کہتا تھا، وہ جذباتی تھی، وہ امیچور تھی، اور وہ عمر کے کسی بھی حصے میں ان دونوں خامیوں سے نجات حاصل نہیں کر سکتی تھی۔ کوئی عمر سے بہتر اسے نہیں جان سکتا تھا۔ عباس اب کمرے سے باہر جا رہا تھا۔ عباس کے جسم پر موجود یونیفارم نے اسے ایک بار پھر عمر کی یاد دلائی تھی۔ کیا کچھ تھا جو اب اسے اس کی یاد نہ دلاتا؟ وہ گھٹنوں میں سر دے کر بیٹھ گئی۔ تو یہ ہوتی ہے زندگی اور یہ محبت، ایک وقت میں ایک ہی چیز ختم ہوتی ہے، دونوں نہیں۔ اور اس وقت اس کے دل میں عمر کے لیے کوئی شکایت، کوئی گلہ، کوئی شکوہ نہیں تھا۔ وہ اب زندگی میں کبھی ہو بھی نہیں سکتا تھا۔ فائرنگ کی تھی کس نے؟ گاڑی میں اس کا ایک گارڈ اور ڈرائیور بھی مارا گیا۔ عباس کو اس ایکسیڈنٹ کے 10 منٹ بعد ہی اطلاع مل گئی تھی۔ وہ بہت اپسیٹ تھا۔ یہاں سے خود ہیلی کاپٹر میں گیا تھا اور اس کی باڈی لانے کے لیے میں کوشش کرتی رہی کہ تم لوگوں کو کسی طرح ٹریس آؤٹ کر لوں، مگر نہیں کر سکی۔ خود عباس نے بھی بہت کوشش کی۔ تانیہ دھیمی آواز میں ساتھ والی کرسی پر بیٹھی کہہ رہی تھی۔ الیزا کے لیے یہ سب اطلاعات بے معنی تھی۔ وہ چند دنوں میں امریکہ جانے والا تھا، ایکس پاکستانی لیو پر، اور یہ سب کچھ ہو گیا۔ الیزا نے یکدم سر اٹھا کر دھندلائی ہوئی آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ تمہیں لگتا ہے میں چلا جاؤں گا تو تمہارے اور جنید کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ اگر ایسا ہے تو میں واقعی دوبارہ کبھی تم دونوں کے درمیان نہیں آؤں گا۔ میں جنید سے دوبارہ کبھی نہیں ملوں گا۔ تم کچھ پوچھنا چاہتی ہو؟ تانیہ نے اسے مخاطب کیا۔ الیزا نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کا پھندا سا لگ گیا تھا۔